पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर आसिफ अलम खान है। मैं कंसल्टेंट यूरोलॉजिस्ट हूँ अली मेडिकल सेंटर पे। इसके अलावा मैं कैरल हॉस्पिटल G9 में मेरी जॉब है। बेसिकली मैंने FCPS यूरोलॉजी में किया हुआ है और पिछले 10 साल से मैं प्राइवेट प्रैक्टिस में हूँ। यूरोलॉजी एक इवॉल्विंग फील्ड है जिसके बारे में हमारे लोगों में काफ़ी अवेयरनेस का इशू आ रहा है। काफ़ी सारी बीमारियां ऐसी हैं जो स्पेसिफिकली हमारे पास नहीं आ रही और पेरिफेरी लेवल पे या नॉन स्पेशलिटीज़ या जनरल स्पेशलिटीज़ में जाके इसकी डीलिंग होती है, जिसकी वजह से काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड पेशेंट्स आ जाते हैं और ऐसी स्टेजेस पे फिर हमारे पास आ जाते हैं जहाँ पे फिर उनको डील करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। साथ साथ लोगों में एक इस हवाले से मिसकंसेप्शंस भी काफ़ी है। काफ़ी सारे मसाइल ऐसे हैं जिनको अगर अर्ली स्टेजेस पे बेहतर तरीके से डील किया जाए तो काफ़ी अर्ली स्टेजेस पे पेशेंट्स की ट्रीटमेंट हो जाती है। इसके अलावा काफ़ी मिसकंसेप्शंस हैं हमारी कम्युनिटी में। इसमें किसी हद तक इलिटरेसी का रोल है, लेकिन किसी हद तक हमारे कम्युनिटी के अपने लोगों का भी इशू है। प्रॉपर रेफरल होती नहीं है, प्रॉपर गाइडेंस होती नहीं है और कम्युनिटी में जो जिस तरह टेबू, जिस तरह क्वेकरी है, वहाँ से जाके काफ़ी पेशेंट्स की एलिमेंट, काफ़ी पेशेंट्स की बीमारी जो है ना वो मिसमैनेज हो जाती है और स्पेशलिटी के बारे में लोगों के गलत कंसेप्ट्स काफ़ी बने हुए हैं। मिसाल के तौर पे स्टोन डिजीज़ है जो कि बड़ा कॉमन है। हमारे ये इस एरिया को स्टोन बेल्ट कहते हैं, जिसमें स्टोन डिजीज़ काफ़ी कॉमन है। कुछ हमारे डाइटरी हैबिट्स ऐसे हैं और साथ साथ फिर हमारे लाइफस्टाइल और अवेयरनेस, जिसमें से कुछ रीजंस कॉजेज़ ऐसे हैं कि जो बड़े इजीली मैनेज हो सकते हैं और स्टोन और इन चीज़ों से बचा जा सकता है। तो स्टोन के दो एस्पेक्ट्स हैं। बेसिकली एक प्रिवेंटिव स्ट्रेटजी होती है और एक जब एक दफ़ा एक पेशेंट स्टोन के साथ आ जाता है और स्टोन की प्रॉपर ट्रीटमेंट होती है तो पेशेंट के मसाइल काफ़ी हद तक बेहतर किए जा सकते हैं। जहाँ तक स्टोन से अपने आप को बचाने का ताल्लुक है, इसमें एक बेहतर लाइफस्टाइल जिसमें रूटीन में वॉक, एक्सरसाइज, इसमें एक बेहतर हेल्थी डाइट और उसमें से कुछ चीज़ें जो कि हमारी रूटीन में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। मिसाल के तौर पे हाई प्रोटीन इंटेक, जिसमें से बड़े गोश्त का, मटन का, इसका यूज़ बहुत ज़्यादा है, इसको कम करना। उसके साथ साथ पानी का इंटेक। अब यहाँ पे लोगों का तो ये कंसेप्ट ज़रूर है कि पानी साफ़ है, पानी साफ़ नहीं है, लेकिन लोगों को इतना इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस नहीं है कि पानी की क्वांटिटी असल चीज़ है जो कि आपको स्टोन से बचा सकती है। ट्रीटमेंट पे जब बात आती है, एक प्रॉपर स्पेशलिस्ट के पास जाना, जो कि अमूमन यूरोलॉजिस्ट होते हैं, उनके पास टाइमली जाके अपनी बीमारी को डायग्नोस कराना और प्रॉपर ट्रीटमेंट। अब हमारे लोगों में कंसेप्ट है कि शायद हर ट्रीटमेंट सर्जरी से स्टार्ट होगी और सर्जरी पे एंड होगी। हमारे लोगों में कंसेप्ट है कि ट्रीटमेंट हमेशा सर्जरी से स्टार्ट होगी और सर्जरी पे ख़त्म होगी, लेकिन ऐसे नहीं है। काफ़ी पेशेंट्स को या उनके स्टोन्स को मेडिसिन से डील किया जा सकता है। इसमें से डाइट के थ्रू काफ़ी स्टोन्स मैनेज किए जा सकते हैं। फ्लूइड इनटेक अगर एडिक्वेट हम रखें और साथ कोई एक्सरसाइज वगैरह पेशेंट को बता देते हैं तो उसमें काफ़ी स्टोन्स ऐसे हैं कि जिनको बग़ैर ऑपरेट किए मैनेज किया जा सकता है।
لیکن کچھ اسٹونس پھر ایسے آئیں گے جن کو شاید یا تو اگنور کیا جاتا ہے یا ڈیلیڈ ڈائگنوسس یا ڈیلیڈ ریفرل ہوتی ہے. اس میں اسٹون سائز کافی بڑا ہو جاتا ہے اور ایک ایسی سٹیج پہ پیشنٹ آ جاتے ہیں جس میں پھر شاید میڈیسن اس طرح ان کی ٹریٹمنٹ کو ان کے اسٹون کو بہتر طریقے سے کلیئر نہیں کر پاتے. لیکن تب بھی وہاں پہ ہمارے پاس کافی ایڈوانس ٹیکنالوجیز آ گئی ہے, کافی ایڈوانسمنٹس ہو گئی ہے اس فیلڈ میں, جس میں سے مختلف قسم کے لیزرز ہیں جن کو میڈیکل ٹرمز میں لیتھوٹرپسی آپ کہیں, جس میں کوئی بے ہوشی نہیں ہے, جس میں کوئی انستھیزیا یا کٹ یا ہاسپٹل ایڈمیشنز نہیں ہوتے. پیشنٹ آتے ہیں ڈے کیئر ڈے بیسس او پی ڈی بیسس پہ ان کو ڈیل کر کے, اور 1 سے 2 سیشن اور کبھی کبھار 2 سیشن سے زیادہ میکسیمم 3 یا 4 سیشن میں ان کے اسٹون کو ڈیل کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی سرجیکل آپشنز بھی ہوتے ہیں تو منیمل انویزو سرجریز ایک ٹرم یوز ہوتا ہے جس میں سے بغیر کٹ کے انڈوسکوپیکلی یا کیمرے سے اسٹونس کو ڈیل کیا جاتا ہے, اور ایٹ ٹائمس اگر کٹ لگانا بھی پڑے اس کو ایک ڈرل آپریشن آپ کہیں جس میں سے بالکل مائنر کٹ ایک پین یا پینسل کے سائز کے برابر ایک ڈرل کر کے اس کے تھرو اسٹون کو اسی ٹائم ایکسٹریکٹ کر کے نکال دیا جاتا ہے. اب اس کو آپ آپریشن کی نظر سے دیکھیں تو ٹھیک ہے ایک مسئلہ ہے, لیکن لانگ ٹرم میں جو اسٹون کی کمپلیکیشن ہے جس میں سے پھر کڈنی کا فیلئر اور ڈائلسس اور اس طرح کے معاملات کے ساتھ اگر آپ کمپیئر کریں تو کافی ڈفرینس ان چیزوں کا پڑتا ہے کہ ایک چھوٹے سے مسئلے کو اگر آپ ایکسیپٹ کر لیں ان ٹرمز آف سرجری, اس کے تھرو آپ ایک بڑے مسئلے سے بچ سکتے ہیں. نہ صرف آپ کے جو لائف افیکٹ ہوگی اسٹون کی وجہ سے, جس میں سے پین کا ہونا, جس میں سے ہر دوسرے تیسرے دن آپ کو ایمرجنسی جانا, میڈیکیشنز میڈیسن کے اپنے سائیڈ افیکٹس, اور اینڈ پہ اگر آپ کو سرجری پہ ہی جانا پڑتا ہے تو اس لحاظ سے آپ اپنے ایکسپینسز کو بھی اگر ایکویٹ کر لیں تو آپ کو ہمیشہ جو بھی اگر ٹائملی آپ کو بہتر آپشن دے دیتا ہے منیمل انویزو سرجری کا, اس کو ایکسیپٹ کر کے آپ اپنے فائنینشیل ایشوز, آپ اپنی کڈنی کا ڈیمیج اور آپ اپنے مسائل کو ختم کر سکتے ہیں. اسٹون ڈیزیز ہماری کمیونٹی میں اور ہمارے پاکستان میں کافی کامن ہے, لیکن فارچونیٹلی ٹریٹمنٹ اب کافی ایڈوانس ہو گئی ہے اور بڑے اچھے طریقے سے اسٹون کو ٹائملی اگر ڈیل کیا جائے تو آپ کافی بڑے مسائل سے بچ سکتے ہیں. ساتھ ساتھ چونکہ اسٹون کامن ہے اور دوبارہ ہونے کے چانسز بھی ہیں, کچھ لوگوں کا کنسیپٹ پھر لیزر سرجری اور اس قسم کے جو ٹریٹمنٹ آپشنز ہوتے ہیں اس لحاظ سے یہ بھی کنسیپٹ خراب ہوتا ہے کہ شاید یہ لیزر کی وجہ سے اسٹون پھر دوبارہ بنے گا تو میں لیزر نہیں کراؤں گا. حالانکہ آج کل جو بھی پیشنٹ کسی بھی پروسیجر سے گزرتا ہے جس میں سے لیتھوٹرپسی کا آپ کو جس طرح میں بتایا, یا پھر اگر یہ منیمل انویزو سرجری کوئی آپشن ہم لیتے ہیں, اس کے بعد ہمیشہ پریونٹیو اسٹریٹجی ہوتی ہے. ایک اسٹون سے بچنے کے کچھ چیزیں ہوں گی, ایڈوائس ہوتے ہیں, وہ ہم کراتے ہوتے ہیں, اور اس پہ اگر پیشنٹ اٹینڈنٹ سب طریقے سے اسی جو ہماری پریونٹیو اسٹریٹجی ہوگی اس پہ عمل کرتے ہیں تو کافی پیشنٹس میں پھر اسٹون دوبارہ ہونے کے چانسز کو کم کیا جا سکتا ہے. سو پریونشن بھی ہے, اسٹون سے بچنے کے طریقے بھی ہیں, کافی ایڈوانس پروسیجر بھی آ گئے جس میں اسٹون کو ڈیل بھی کیا جاتا ہے. اور اسٹون کے جو کمپلیکیشنز ہیں جس میں سب سے جو بڑا مسئلہ کڈنی فیلئر ایک سائڈ پہ, اور اگر دونوں سائڈس پہ کوئی اسٹون ہوتا ہے جو کہ زیادہ ڈینجرس ہے جس میں پھر ڈائلسس اور ٹرانسپلانٹ کی بات جاتی ہے, ان بڑے مسائل سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ آپ اپنی تشخیص کرائیں, ٹائم پہ تشخیص کرائیں, اچھی جگہوں پہ جا کے پراپر اسپیشلسٹ جو کہ یورولوجسٹ ہوتے ہیں ان کو ڈیل کرتے ہیں, اپنی تشخیص کرا کے ٹائملی ٹریٹمنٹ کرائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو کافی مسئلوں سے بچت ہوگی. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں.
वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।